अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। पिछले कुछ अरसे से एक सोच ने मेरे दिमाग के अंदर डेरे डाले हुए हैं कि आखिर हमारे हुक्मरान नाकाम क्यों हुए। हम वो सब कुछ क्यों नहीं कर सके जो भारत ने अचीव किया, जो बांग्लादेश ने अचीव किया, साउथ कोरिया, मलेशिया, वियतनाम, टर्की। ये ममालिक कैसे कामयाब हुए, इनको हम तरक्की याफ्ता कौमें कैसे कहते हैं, और हम जो हैं हम इतने पीछे क्यों रह गए। हमसे बाद में जो लोग आज़ाद हुए वो हमसे बहुत आगे निकल गए, मगर हम पीछे ही रहे। वजह क्या है इसकी? क्या इसकी वजह ये तो नहीं है कि हमारे हुक्मरान जो है, हमारा अशराफिया जो है वो नाकाम हो गया है? हमारे जो बड़े बड़े सनतकार हैं, हमारे जो अमीर तबका है, जो हमारे पॉलिटिशियन हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो नाकाम हो गए हैं? तो मुझे जवाब मिला कि हमारे जो जितने मसाइल हैं ना, ये सारे मसनूई हैं। हमारे मुल्क के अंदर किसी चीज़ की कमी नहीं है, सारे मौसम हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे यहाँ पहाड़ भी हैं, हमारे यहाँ डेजर्ट भी है, समंदर भी है, बहुत खूबसूरत है हमारा मुल्क, ज़मीनें इतनी अच्छी हैं, बड़े ज़हीन लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, आगे की सोच रखने वाले लोग हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे लोग ज़हीन नहीं हैं, बहुत ज़हीन हैं, मगर हम कामयाब नहीं हो सके। एक्चुअली मसला इसका ये है कि हमारी आवाम भी लकीर की फ़कीर है, और हमारे जो सियासतदान हैं ना, ये उन्होंने मसनूई मसाइल पैदा किए हैं हमारे लिए, अपनी सियासत को बचाने के लिए, अपनी पार्टियों को बचाने के लिए, अपने ख़ानदानों को बचाने के लिए उन्होंने अवाम की कुर्बानी दी है, इस मुल्क की कुर्बानी दी है। सारे जितने इश्यूज़ हैं वो सारे मसनूई हैं, आर्टिफिशियल हैं। अब इनका हल क्या है? हमारे हुक्मरान तो 75 सालों में नाकाम हो गए हैं। एक वज़ीर आज़म ऐसा नहीं है, एक सदर ऐसा नहीं है, एक आमिर ऐसा नहीं है जिसको हम कह सकें कि यार उसका दौर बहुत अच्छा था, या वो पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा था, आवाम के लिए उसने बहुत कुछ किया है। एक भी ऐसा नहीं है। तो अब इसको हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं? मुझे तो ऐसे लगता है, शायद आपको मेरी बात मजाक लगे, मगर मुझे ऐसे लगता है हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए हुक्मरानों की ज़रूरत है, जो रोबोटिक हुक्मरान होने चाहिए, जो हमारे मसाइल हल कर सके। हमारे सियासतदान बेबस हो गए हैं, हमारे सियासतदानों को अपनी सियासत से ही फुर्सत नहीं है। अगर पूरी दुनिया के अंदर सेहत से लेके स्पोर्ट्स, आईटी और हर जो कोर्ट हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए बनाए जा रहे हैं। पिछले दिनों एक शतरंज का मैच हुआ, एक हमारे वर्ल्ड चैम्पियन थे, उनको एक रोबोट ने उसको हरा दिया। कितनी ज़बरदस्त गेम है, माइंड की गेम है, मगर एक रोबोट ने एक आलमी चैम्पियन को हरा दिया। फिल्में बनाई जा रही हैं पूरी दुनिया के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए, गाने नए नए बनाए जा रहे हैं। पिछले दिनों एक इंडिया का एक गाना आया जिसे अरिजीत सिंह ने गाया था, उसका आतिफ असलम का और राहत फ़तेह अली ख़ान का वर्जन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए बना दिया। उन्होंने तो बेचारों ने गाया भी नहीं, मगर कोई पहचान नहीं सकता ये उनकी आवाज़ नहीं है। मेडिकल के शोबे के अंदर जो है सर्जरी हो रही हैं, और जो 3D प्रिंटिंग के ज़रिए गुर्दों की पेवंदकारी हो रही है, क्या क्या कुछ नहीं हो रहा। वकील हैं, रोबोटिक वकील बन गए हैं, कोर्ट्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए बनाई जा रही हैं। फालिया के एक हमारे मुल्क के अंदर फालिया के एक जज थे, उन्होंने चैट GPT-4 के ज़रिए जो है ना एक फ़ैसला उससे लिया। तो अगर ये सारी चीज़ें हो रही हैं, मुस्तकबिल के अंदर तो कहा जा रहा है कि जंगें भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए लड़ी जाएंगी। तालीम के शोबे के अंदर बहुत कुछ हो रहा है। अगर ये सारा कुछ हो सकता है, ज़िंदगी के हर शोबे में अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से मदद ली जा सकती है, तो हुक्मरानी के शोबे के अंदर क्यों नहीं ले सकती? जज एक रिपोर्ट हो सकता है, तो वकील अगर हो सकता है, तो हुक्मरान क्यों नहीं हो सकता? हो सकता है आइंदा आने वाले दिनों में। ज़ाहिर है हम तो एक सुई नहीं बना सकते, हमारे मुल्क के अंदर तो कोई एक सुई नहीं हम बनाते, मगर ये सारी चीज़ें ज़ाहिर है वेस्ट ने की हैं और वेस्ट से आई हैं। हो सकता है आगे चल के कोई हुक्मरान भी बना दे। अब तो और आगे आगे दुनिया आगे बढ़ रही है, हम पीछे की तरफ जाए जा रहे हैं। हो सकता है हुक्मरान बन गए तो सबसे पहले हमें वो इम्पोर्ट करने चाहिए हुक्मरान, ताकि हमारी मईशत के मसाइल, हमारी माशरत के मसाइल, हमारी सियासत के मसाइल हल हो सकें। और हमने सारे मसाइल अपने खुद ही पैदा किए हुए हैं। अब दो तरह के मसाइल हैं, अभी भी देखे जाएँ तो दो तरह के मसाइल हैं। एक वो मसाइल हैं जो हमारे हुक्मरानों को दरपेश हैं, एक वो मसाइल हैं जो हमारी अपोजिशन को दरपेश हैं। हमारे हुक्मरानों ने क्या है, मईशत को नहीं संभाल सके, 75 सालों में नहीं संभाल सके, शहबाज हुकूमत भी नहीं वो संभाल सकी। अगर मुल्क की मईशत ख़राब है तो इसमें किसका कसूर है? हमने खुद इसको, अपने मुल्क को इतने उसके ऊपर ले गए, सारे मसनूई तरीक़ों से हम उस तरफ ले गए हैं जहाँ से ये मसले ठीक नहीं हो सकते। एक्सपोर्ट अगर पूरी दुनिया की बढ़ती है, हमारी क्यों नहीं बढ़ रही?
آئی ٹی کے اندر بھارت کی تقریباً $250 ارب کی جو ہے نا $200 ارب سے اوپر کی جو ان کی انڈسٹری بن چکی ہے، ان کی اتنی ایکسپورٹ ہے آئی ٹی کی، مگر ہم کہاں کھڑے ہیں؟ کبھی ہم نے اس چیز کا موازنہ کیا ہے؟ ہمارے زر معادلہ کے ذخائر اگر کم ہے تو اس کا قصور کس کا ہے؟ ہمارا ہے، ہمارے حکمرانوں کا ہے، ہمارے اپنے عوام کا قصور ہے، جو ہم ان کو اپنے حکمران ٹھیک طرح سے نہیں چنتے۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں ہم نے بلے پہ ووٹ نشان لگانا ہے، شیر پہ لگانا ہے، تیر پہ لگانا ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ آگے کوئی پڑھا لکھا آدمی ہے کہ نہیں ہے، کوئی اچھا جو ویژنری آدمی ہے یا نہیں ہے، عوام کا درد رکھنے والا ہمارا کینڈیڈیٹ ہے یا نہیں۔ ہم نے تو بلے کو ووٹ دینا ہے تو دینا ہے، شیر کو دینا ہے، تیر کو دینا ہے تو دینا ہے، مگر ہم دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ اگر ملک کے اندر بے روزگاری بڑھ رہی ہے، اب 8.5% کے اوپر بے روزگاری چلی گئی ہے، جو 1.5 سال پہلے 6.5% پہ تھی، تو اس میں قصور کس کا ہے؟ ہمارے اپنے حکمرانوں کا ہے، ہمارے سیاستدانوں کا ہے۔ اگر تجارتی خسارہ بڑھ رہا ہے، اگر بجٹ خسارے بڑھ رہے ہیں، تو قصور کس کا ہے؟ ہمارے حکمرانوں کا ہے۔ ہم اپنے حکمران ہی صحیح طرح نہیں چنتے، ہمارے حکمران ٹھیک طرح سے آتے ہی نہیں ہیں۔ وہ اپنی پالیٹکس کو دیکھتے ہیں، اپنی پارٹیوں کو دیکھتے ہیں، اپنے بزنس کو دیکھتے ہیں، عوام کا کچھ نہیں ہوتا اس کے اندر، عوام کی کسی کو فکر نہیں ہوتی۔ یہ مصنوعی سارے مسائل ہیں اور ان کو حل کرنا، اگر ہم صنعت کے شعبے میں، زراعت کے شعبے میں کوئی انقلاب نہیں لا سکتے تو اس میں قصور کس کا؟ کسی کے باہر کا قصور تو نہیں ہے، بھارت کا قصور تو نہیں ہے، بنگلہ دیش کا قصور تو نہیں ہے، یا کسی امریکہ کا قصور تو نہیں ہے، انگلینڈ کا قصور، یورپ میں کسی اور ملک کا قصور نہیں، یہ ہمارا اپنا قصور ہے۔ اگر ہمارے ہاں یہاں ترقی کی شرح نہیں آگے بڑھ رہی، ہم آگے اس طریقے سے ترقی نہیں کر رہے جیسے ویسٹ کر رہا ہے، جیسے باقی ترقی یافتہ قومیں کر رہی ہیں، تو ہم اس میں قصور کس کا ہے؟ ہمارا اپنا ہے۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم اس دفعہ الیکشن کے اندر ووٹ دیں گے تو ہم کس کو دیں گے؟ بھائی اس دفعہ رپورٹ کو ہی دے دیں ووٹ، شاید کوئی ہمارے حکمران بھلے آ جائیں، کوئی ہمارے پرائم منسٹر آفس کے اندر کوئی رپورٹ بیٹھا ہو، کوئی ہمارے مسائل حل کر سکے، کوئی ہمارے باقی چیف منسٹر کوئی ہو، باقی اور منسٹرز ہوں، شاید ان کی آپ اگر زیادہ نہیں کر سکتے تو 2-4 منسٹریاں دے کے دیکھ لیں، شاید یہ تجربہ اچھا کامیاب ہو جائے۔ کسی سے ریکویسٹ کریں، کسی دنیا سے، کسی سائنسدان سے دیکھیں، ہم اگر ایٹم بم بنا سکتے ہیں، ہم میزائل بنا سکتے ہیں، ہم کیا اور کیا نہیں بنا سکتے، ہم آگے بھی یہ بھی سب کچھ کر سکتے ہیں۔ ہم اگر یہ بھی ہم نہیں کیا ہے نا، ہمارے ہی لوگوں نے کیا ہے نا، انٹیلیجنٹ تھے اتنے تو یہ کر گئے ہیں، پڑھے لکھے اتنی سمجھ بوجھ والے تھے تو ہم یہ سب کچھ کر گئے۔ ہمیں اس شعبوں کے اندر بھی آگے چلنا چاہیے، ہمیں اپنی زراعت کو دیکھنا چاہیے، ہمیں اپنی صنعتوں کو دیکھنا چاہیے۔ اگر یہ نہیں ہو سکا تو ہمارے سیاستدان فلاپ ہوئے ہیں۔ اگر ہم نے اپنے معیشت کے، سیاست کے، معاشرت کے مسائل کو حل کرنا ہے تو میں تو ان سیاستدانوں پہ تکیہ کرنے کو تیار نہیں ہوں، کیونکہ ہمارے سیاستدان 75 سالوں میں فلاپ ہی ہوئے ہیں۔ میں ایک کو بھی نہیں کہہ سکتا کہ یار وہ جو دور تھا وہ ٹھیک تھا، کسی آمر کو بھی نہیں کہہ سکتے، کسی جمہوری پرائم منسٹر کو نہیں کہہ سکتے، کسی صدر کو نہیں کہہ سکتے۔ تو اس لیے چاہیے کہ ہمیں شاید اگر رپورٹ مل جائیں تو ہمارے یہ مسائل حل ہو جائیں۔ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ ویسٹ میں کوئی اس طرح کا بھی کارنامہ ہو جائے تاکہ ہم امپورٹ کریں اپنے حکمران اور اس کو کوئی ایک صوبہ دے دیں، کوئی ایک وزارت دے دیں تاکہ ہمارے مسائل حل ہو جائیں۔ اس کو سنجیدہ لیجئے گا۔ ضرور ہے آپ کو شاید یہ فنی لگے، مذاق لگے، ہو سکتا ہے آپ یہ سمجھے کہ میں وہ کر رہا ہوں، آپ کے ساتھ کوئی مذاق کر رہا ہوں، مگر ایسا نہیں ہے۔ میں خود بہت سنجیدہ ہوں کہ اس طرح کی اگر کوئی چیز آ جائے تو ہمارے مسائل ہو جائیں، ورنہ ان سیاستدانوں کے، پی ٹی آئی کے چیئرمین ہوں، شہباز شریف ہوں، نواز شریف ہوں، زرداری صاحب ہوں، بلاول ہوں، فضل الرحمان ہوں، یا کوئی ایم کیو ایم کا یا کوئی اور استحکام پاکستان پارٹی، پرویز خٹک گروپ، یہ سارے ہمارے جو ہے نا بازو آزمائے ہوئے ہیں، ان کے اوپر کیا تکیہ کرنا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔